अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला असलम। मेरी दुआ है आप जहाँ रहें, शाद रहें, आबाद रहें। नाजरीन, परदेश में बैठे हर पाकिस्तानी का एक ही ख्वाब होता है कि इसकी अपनी मिट्टी पर इसका अपना एक घर हो, या वो अपनी कमाई से पाकिस्तान में कोई जायदाद बनाए ताकि मुस्तकबिल महफूज हो सके। बदकिस्मती से जायदाद की खरीदारी और फिर इसकी मुंतकली का मरहला ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं रहा। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसी ज़बरदस्त खबर लेकर आए हैं जिसने इन तमाम परेशानियों का हमेशा के लिए खात्मा कर दिया है। आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह हुकूमत पाकिस्तान ने ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जायदाद की बराह रास्त डिजिटल मुंतकली का एक इनकलाबी निज़ाम मुतारफ कराया है। इस निज़ाम में अब आपको जायदाद की खरीदो फरोख्त के लिए पाकिस्तान आने की ज़रूरत नहीं। हम तफसील से बात करेंगे कि ये निज़ाम क्या है, बरतानवी पाकिस्तानी अब किस तरह लंदन से ही पंजाब में बराह रास्त अपनी जायदाद मुंतकिल कर सकेंगे। इस सिलसिले में पहला कामयाब ट्रांसफ़र कैसे अमल में आया, हुकूमत को ये सहूलत क्यों फराहम करनी पड़ी, एक आम ओवरसीज पाकिस्तानी इस सहूलत से कैसे फ़ायदा उठाकर अपनी जायदाद मुंतकिल कर सकता है। हम ये भी बताएंगे कि ये सहूलत दीगर किन ममालिक तक फैलाई जा रही है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत मालूमाती होने वाली है, इसलिए इसे आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि ऐसी हर अहम और मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। पाकिस्तान हाई कमीशन लंदन और पंजाब लैंड रिकॉर्ड्स अथॉरिटी के इश्तराक से ब्रिटिश पाकिस्तानियों के लिए एक तारीख साज कदम उठाया गया है। अब बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों को पंजाब में अपनी जायदाद के इंतकाल या रजिस्ट्री के लिए ना तो पाकिस्तान का सफ़र करने की ज़रूरत है, ना ही महंगे टिकट खरीदने की, और ना ही अपने कीमती वक्त का नुकसान करने की ज़रूरत है। ये नया डिजिटल निज़ाम ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये सहूलत फराहम करता है कि वो बराह रास्त लंदन में वाक़या पाकिस्तान हाई कमीशन जाकर अपनी जायदाद की मलकियत डिजिटल तरीके से पाकिस्तान में मौजूद किसी भी खरीदार या रिश्तेदार के नाम मुंतकिल कर सकते हैं। आपको ये जानकर खुशी होगी कि इस मंसूबे का बाकायदा और कामयाब आगाज हो चुका है। इस सिलसिले में तारीख की पहली डिजिटल रजिस्ट्री कामयाबी के साथ मुकम्मल कर ली गई है, जिसने एक नई तारीख रकम की है। लंदन में मुकीम फजल नामी पाकिस्तानी शहरी ने पंजाब के ज़िला दीना में अपनी अराजी पाकिस्तान में मौजूद खरीदार के नाम कामयाबी से मुंतकिल की। इस सारे अमल के दौरान बेचने वाले का बयान लंदन से डिजिटल लिंक के जरिए बराह रास्त रिकॉर्ड किया गया, जबकि रजिस्ट्री का तमाम तर कानूनी अमल और कागजी कार्रवाई जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से चंद ही लम्हों में पाए तकमील तक पहुंचा दी गई। चलिए आपको अब बताते हैं कि एक ओवरसीज पाकिस्तानी बैरून मुल्क से ही कैसे अपनी जायदाद मुंतकिल कर सकता है। अगर आप बरतानिया में मुकीम हैं और पंजाब में अपनी कोई प्रॉपर्टी या अराजी बेचना चाहते हैं या किसी के नाम मुंतकिल करना चाहते हैं, तो आपको बस इतना करना है कि अपनी असल शनाख्ती दस्तावेजात लेकर लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन तशरीफ ले जाएं। वहां मौजूद मुतलका काउंटर पर अब आपको अपनी शनाख्त की बायोमेट्रिक तस्दीक करवानी होगी। जब ये तस्दीक मुकम्मल हो जाएगी तो पाकिस्तान हाई कमीशन का अमला पंजाब लैंड रिकॉर्ड्स अथॉरिटी के साथ एक इंतहाई महफूज डिजिटल और वीडियो लिंक कायम करेगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान में वो शख्स मौजूद होगा जिसके नाम आप जायदाद मुंतकिल कर रहे हैं, यानी खरीदार जो पंजाब में अपने मुतलका अराजी रिकॉर्ड सेंटर में बैठा होगा। इस महफूज वीडियो लिंक के जरिए हाई कमीशन में मौजूद सरकारी अफसर आपका बाकायदा बयान रिकॉर्ड करेगा कि आप ये जायदाद अपनी मर्जी और होशो हवास में फरोख्त कर रहे हैं या मुंतकिल कर रहे हैं। इस बयान की रिकॉर्डिंग और डिजिटल दस्तखतों की जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से चंद ही मिनटों में रजिस्ट्री का अमल मुकम्मल हो जाएगा और प्रॉपर्टी खरीदार के नाम ट्रांसफर हो जाएगी। ये सारा अमल इतना शफाफ, तेज और बचत पर मबनी है कि इसमें रिश्वत, सिफारिश, किसी किस्म की धोखाधड़ी की कोई गुंजाइश बाकी नहीं छोड़ी गई। अब आपको ना किसी पटवारी के तरले करने पड़ेंगे और ना ही किसी एजेंट को कमीशन देना पड़ेगा। यहाँ पर दुनिया भर में मौजूद दीगर ओवरसीज पाकिस्तानियों के जहन में यकीनन ये सवाल आ रहा होगा कि ये सहूलत सिर्फ बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों के लिए क्यों है, और क्या दीगर ममालिक में बसने वाले पाकिस्तानी भी कभी इससे फ़ायदा उठा सकेंगे। आप सबके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी ये है कि ये सिर्फ शुरुआत है। इब्तदाई मरहले में ये पायलट प्रोजेक्ट सिर्फ लंदन में शुरू किया गया है ताकि इस निज़ाम की कारकर्दगी और सिक्योरिटी को जांचा जा सके।
چونکہ لندن کا تجربہ 100% کامیاب رہا ہے، اس لیے اب پنجاب لینڈ ریکارڈز اتھارٹی اور وزارت خارجہ پاکستان کے باہمی اشتراک سے اس سہولت کا دائرہ کار تیزی سے بڑھایا جا رہا ہے۔ آنے والے صرف 30 دنوں کے اندر اس ڈیجیٹل ٹرانسفر کی سہولت کو سعودی عرب اور UAE تک توسیع دی جائے گی۔ یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے، کیونکہ سعودی عرب اور UAE میں لاکھوں کی تعداد میں پاکستانی مقیم ہیں جو ہر سال پاکستان میں اربوں روپے کی سرمایہ کاری کرتے ہیں۔ ان ممالک میں اس نظام کے فعال ہونے کے بعد وہاں موجود پاکستانی بھی دبئی، ابوظہبی، ریاض یا جدہ میں موجود پاکستانی سفارت خانوں میں یا قونصل خانوں میں جا کر بالکل اسی شفاف اور ڈیجیٹل طریقے سے اپنی جائیدادوں کا لین دین کر سکتے ہیں۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر پاکستانی حکومت کو یہ ڈیجیٹل سہولت فراہم کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اس سوال کا جواب ہر اس اوورسیز پاکستانی کے دل کی آواز ہے جس کی پاکستان میں کوئی پراپرٹی موجود ہے اور وہ اسے بیچنا چاہ رہا ہے یا پھر وہ اپنے ملک میں جائیداد بنانا چاہتا ہے۔ روایتی طور پر جب کوئی سمندر پار پاکستانی اپنی جائیداد فروخت کرنا چاہتا تھا یا کسی کے نام منتقل کرنا چاہتا تھا تو اس کے پاس صرف 2 ہی راستے ہوتے تھے، یا تو وہ ہزاروں پاؤنڈز خرچ کر کے اپنے کام سے لمبی چھٹیاں لے کر پاکستان کا سفر کرے، جو کہ ایک انتہائی مہنگا اور تھکا دینے والا عمل تھا، یا پھر دوسرا اور سب سے خطرناک رستہ یہ تھا کہ وہ پاکستان میں موجود کسی رشتہ دار، دوست یا کسی ایجنٹ کو پاور آف اٹارنی یعنی مختار نامہ جاری کرے۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں اسی پاور آف اٹارنی کی آڑ میں اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ سب سے زیادہ فراڈ اور دھوکہ دہی کے کیسز سامنے آتے تھے۔ بعض اوقات اپنے ہی قریبی رشتہ دار یا ایجنٹس اس قانونی دستاویز کا غلط استعمال کرتے ہوئے جائیدادیں ہتھیا لیتے تھے یا کوڑیوں کے بھاؤ بیچ کر پیسے خود بوٹ کر لیتے تھے۔ پھر ان اوورسیز پاکستانیوں کو اپنی ہی خون پسینے کی کمائی سے خریدی گئی جائیداد کو بچانے کے لیے سالہ سال عدالتوں کے چکر کاٹنے پڑتے تھے، وکیلوں کی بھاری فیسیں ادا کرنی پڑتی تھیں اور شدید ذہنی اذیت کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ اس صورتحال اور اوورسیز پاکستانیوں کی ان تمام تکالیف کو مد نظر رکھتے ہوئے موجودہ حکومت نے جائیداد کی خرید و فروخت اور منتقلی کے عمل کو محفوظ، شفاف اور آسان بنانے کا فیصلہ کیا۔ اس نئے نظام کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اب جائیداد کی منتقلی کے لیے کسی پاور آف اٹارنی، کسی وکیل، تھرڈ پارٹی یا کسی بھی ایجنٹ کی بالکل کوئی ضرورت نہیں رہی۔ وہ اوورسیز پاکستانی جو کل تک اپنی جائیدادوں کے حوالے سے خوف اور عدم تحفظ کا شکار رہتے تھے، اب اطمینان کی سانس لے سکیں گے کہ ان کی زندگی بھر کی کمائی اب مکمل طور پر محفوظ ہے۔ ہمیں امید ہے کہ پنجاب کے بعد پاکستان کے دیگر صوبے یعنی سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان بھی جلد از جلد اس جدید ڈیجیٹل نظام کو اپنائیں گے، تاکہ دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھا کوئی بھی پاکستانی بغیر کسی خوف کے اپنے ملک میں سرمایہ کاری کر سکے۔ آپ کو حکومت کا یہ نیا اور ڈیجیٹل اقدام کیسا لگا؟ کیا آپ یا آپ کے کسی جاننے والے نے کبھی پاکستان میں جائیداد کی منتقلی کے دوران پاور آف اٹارنی یا ایجنٹس کی وجہ سے کسی پریشانی کا سامنا کیا ہے؟ اپنی قیمتی رائے اور اپنے تجربات نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو دل کھول کر لائک کریں اور اسے اپنے ان تمام دوستوں، رشتہ داروں اور خاص طور پر اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس زبردست سہولت سے باخبر ہو سکیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان سے حج پر جانے کے لیے اب آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ پاکستانی ڈیپورٹ ہونے سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ انیلا اسلم کو دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔